बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। 10th क्लास की हमने पाक स्टडी की बुक स्टार्ट की हुई है और आज हम चैप्टर नंबर 5 पे पहुंचे हैं जिसका नाम है पाकिस्तान बैन अवी अमूर। बाकी जो चैप्टर हमारे क्लियर हो चुके हैं उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। और आज हम चैप्टर नंबर 5 है वो आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले MCQs आपके साथ शेयर करूँगी, उनको आप साथ साथ नोट कर लें। सबसे पहला MCQs है अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया, तो इसका आंसर है 24 अगस्त 1945 को। उसके बाद अगला MCQs है इस्लामी ताउन तंजीम की बुनियाद 1969 में जिस शहर में रखी गई वो है, तो इसका आंसर है जद्दा। अवामी जमहूरिया चीन का क़याम अमल में आया, तो इसका आंसर है 1949 में। पाकिस्तान ने 30 सितंबर 1947 को जिस अदारे की रुकनीत हासिल की वो है, तो इसका आंसर है अक़वाम मुत्तहिदा। पाकिस्तान को सबसे पहले तस्लीम किया, तो इसका आंसर है ईरान ने। दौलत मुश्तरका की तश्कील हुई, तो इसका आंसर है 1926 में। पाकिस्तान और ईरान की मुश्तरका सरहद है, तो इसका आंसर है 2611 किलोमीटर। उसके बाद है सार्क तंजीम का क़याम अमल में आया, तो इसका आंसर है 1985 में। MCQs क्लियर करने के बाद अब मुख्तसर सवाल के जवाब भी नोट कर लें। सवाल नंबर 1 है सफारती तल्लुकात क्या होते हैं, इसका आंसर आपको पेज नंबर 86 पे मिलेगा। सफारती तल्लुकात दो या दो से ज़्यादा ममालिक के दरमियान रस्मी तल्लुकात और ताउन को कहते हैं। ये तल्लुकात पुरअमन और नतीजा हेज़ बैन अक़वामी तल्लुकात को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर है। उसके बाद प्यारे बच्चों दूसरा सवाल है मसला कश्मीर पर पाकिस्तान और भारत का मौक़िफ़ 3 सत्रों में वाज़ेह करें, इसका आंसर आपको पेज नंबर 95 पे मिलेगा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी सफारती तनाव भी मसला कश्मीर के हल में रुकावट है। भारत कश्मीर को अपना टूट अंग तस्वर करता है और वो कंट्रोल छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, जबकि पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत की हमायत करता है। उसके बाद सवाल नंबर 3 है दौलत मुश्तरका से क्या मुराद है, इसका आंसर आपको पेज नंबर 94 पर मिलेगा। इसका आंसर है दौलत मुश्तरका 56 ममालिक की एक रज़ाकाराना तंजीम है। पाकिस्तान इसका रुकन है। ये बरतानवी सल्तनत से तारीख़ी तल्लुकात रखने वाली अक़वाम का एक ग्रुप है जो 1926 में तश्कील दिया गया। उसके बाद प्यारे बच्चों सवाल नंबर 4 है हारजा पॉलिसी की तारीफ़ करें, इसका आंसर आपको पेज नंबर 84 पर मिलेगा। इसका आंसर है हारजा पॉलिसी से मुराद किसी मुल्क के दूसरे ममालिक के साथ तल्लुकात की हिकमत अमली है। इससे मुराद वो रवैया जिसके तहत कोई मुल्क अपने कौमी मफाद के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर दीगर रियासतों के साथ तल्लुकात कायम करता है। यहाँ तक इसका आंसर होगा। उसके बाद अगला सवाल नंबर 5 है पाकिस्तान के बरी और बहरी रास्ते क्यों अहम है, इसका आंसर आपको पेज नंबर 86 पर मिलेगा। इसका आंसर आपने यहाँ से यहाँ तक लगाना है। पाकिस्तान के ज़मीनी और समंदरी रास्ते इंतहाई अहम हैं। इसकी ज़मीनी सरहदें इसे चीन, भारत, ईरान और अफ़गानिस्तान से जोड़ती हैं। बहीरा अरब पर पाकिस्तान की साहिली पट्टी अहम समंदरी रास्तों और समंदरी तजारत तक रसाई फराहम करती है। उसके बाद सवाल नंबर 6 है ट्रेंड लाइन क्या है, इसका आंसर आपको पेज नंबर 88 पे मिलेगा। सवाल नंबर 6 का आंसर है अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान के साथ तवील मुश्तरका सरहद है जिसकी लंबाई तकरीबन 2611 किलोमीटर है। इसे ट्रेड लाइन का नाम दिया गया है। हुकूमती सतह पर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के तल्लुकात में कई उतार चढ़ाव आते रहे हैं। उसके बाद सवाल नंबर 7 है ईरान का मुख्तसर तारुफ बयान करें, इसका आंसर भी पेज नंबर 88 पर है। यहाँ से आपने इसका आंसर नोट करना है। इस्लामी जमहूरिया ईरान का सरकारी मजहब इस्लाम और कौमी ज़ुबान फ़ारसी है। इसकी करेंसी को ईरानी रियाल कहते हैं। ईरान का दारुल हुकूमत तेहरान है। ये दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है। तेल के अजीम ज़खायर की बदौलत इसको बैनुल-अक़वामी सियासत में अहम मकाम हासिल है। उसके बाद सवाल नंबर 8 है इक़्तिसादी ताउन की तंजीम के रुकन ममालिक के नाम लिखे, इसका आंसर पेज नंबर 94 पर है। यहाँ से आपने इसका आंसर नोट करना है। इक़्तिसादी ताउन की तंजीम में 10 एशियाई ममालिक पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, अफ़गानिस्तान, अज़रबैजान, कज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और उज़्बेकिस्तान शामिल हैं। इस तंजीम का सदर ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में वाक़ है। इस तंजीम का मकसद यूरोपीय इत्तेहाद की तरफ अशिया और खिदमात के लिए वाहिद मार्केट तश्कील देना है। उसके बाद प्यारे बच्चों सवाल नंबर 9 है मसला फ़लस्तीन के हल में अक़वाम मुत्तहिदा को दरपेश बुनियादी रुकावट और मुश्किल क्या है, इसका आंसर पे नंबर 95 पे है। आंसर आपने सवाल नंबर 9 का यहाँ से नोट करना है। अमेरिका की तरफ से इसराइल की सरपरस्ती और वीटो पावर के इस्तेमाल की वजह से मसला फ़लस्तीन हल नहीं हो सका। फ़लस्तीनी ग्रोहों के माबैन इत्तेहाद ना होना और मुख्तलिफ ममालिक के मफादात के बायस मसला फ़लस्तीन के हल में दुश्वारियाँ हैं। यहाँ तक आपने इसका आंसर नोट करना है। उसके बाद सवाल नंबर 10 है सार्क तंजीम के 2 मकासद तहरीर करें, इसका आंसर पेज नंबर 93 पे है। आपने सिर्फ मकासद ही लिखने हैं और वो भी 2 मकासद पूछे गए हैं, वो आपने यहाँ से नोट करने हैं। जो भी आपको इजी लगे वो आप 2 कर सकते हैं। एक दूसरे के मसाइल को समझना और बाहमी इत्तेमाद साजी के लिए इक़दाम करना, जनूबी एशिया के ममालिक के दरमियान इज्तिमाई निसारी को बढ़ाना और मजबूत करना, रुकन ममालिक के दरमियान माशी सकाफती टेक्नोलॉजी और साइंसी मैदान में बाहमी ताउन और मदद को फ़रोग़ देना।
اس کے بعد سوال نمبر 11 ہے، برطانیہ کے ساتھ پاکستان کی درآمدات اور برآمدات کا ذکر کریں، تو اس کا آنسر پیج نمبر 94 پہ ہے۔ آنسر یہاں سے نوٹ کر لیں، برطانیہ پاکستان سے سالانہ تقریباً 3 ارب ڈالر سے زائد مالیت کی ٹیکنالوجی، گارمنٹس، کھیلوں کا سامان، سرجیکل آلات، آم، چاول اور چمڑا درآمد کرتا ہے۔ دوسری طرف پاکستان بھی برطانیہ سے مشینری، کیمیکلز، فارماسیوٹیکل مصنوعات اور تعلیمی اور پیشہ ورانہ خدمات درآمد کرتا ہے۔ اس کے بعد ایکسرسائز میں سوال نمبر 12 ہے، سلامتی کونسل میں ویٹو سے کیا مراد ہے، تو اس کا آنسر پیج نمبر 95 پہ ہے۔ آنسر ہے، سلامتی کونسل کے کل ارکان کی تعداد 15 ہے، ان میں سے 5 مستقل ارکان امریکہ، روس، برطانیہ، فرانس اور عوامی جمہوریہ چین ہیں۔ سلامتی کونسل کے فیصلے 15 میں سے کم از کم 9 ارکان کے رائے کے مطابق طے پاتے ہیں، لیکن ضروری ہے کہ ان 9 ارکان میں 5 مستقل ارکان بھی شامل ہوں۔ اگر کوئی ایک مستقل رکن منفی رائے دے دے تو معاملہ طے نہیں پا سکتا۔ مستقل ارکان کے اس اختیار کو ووٹے کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 13 ہے، سارک ممالک کے نام لکھیں، 93 پہ اس کا آنسر ہے۔ اس تنظیم میں 8 ممالک پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، مالدیپ، بھوٹان اور افغانستان شامل ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 14 ہے، اقوام متحدہ کے ادارے کے قیام کے مقاصد واضح کریں، 90 پہ پیج نمبر 90 پہ اس کا آنسر ہے۔ نمبر 1 ہے، یہ امن و سلامتی، ترقی اور انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے کام کرتا ہے۔ نمبر 2 ہے، یہ دنیا میں تنازعات کی روک تھام اور امن قائم کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے۔ نمبر 3 ہے، اقوام متحدہ کا یہ ادارہ بیماریوں کی روک تھام کے لیے کام کرتا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 15 ہے، پاکستان میں اقوام متحدہ کے ماتحت امن فوج کی حیثیت سے کن ریاستوں میں فرائض انجام دیے ہیں، پیج نمبر 92 پہ اس کا آنسر ہے۔ پاکستانی فوج نے خلیج ریاستوں بوسنیا، سوڈان، کانگو اور دنیا کی دیگر ریاستوں میں امن فوج کی حیثیت سے فرائض سر انجام دیے۔ افریقی ریاستوں میں جہاں حالات انتہائی سخت ہیں، پاکستانی افواج نے امن قائم کرنے میں اپنا کردار انتہائی مؤثر طور پر ادا کیا ہے۔ انہی خدمات کے اعتراف میں پاکستان کو کئی بار اقوام متحدہ کی مختلف کمیٹیوں کا سربراہ بھی بنایا جاتا رہا ہے۔ یہاں تک اس کا آنسر آپ نے لگانا ہے۔ مختصر سوالات کے بعد اب تفصیلی سوالوں کے جواب نوٹ کر لیں۔ پہلا سوال ہے، پاکستان کی خارجہ پالیسی کے بنیادی مقاصد اور اہمیت بیان کریں، پیج نمبر 84، 85 اور 86 پر اس کا آنسر ہے۔ پیج نمبر 84 سب سے پہلے اوپن کریں گے۔ آنسر میں آپ نے سب سے پہلے ہیڈنگ دینی ہے، پاکستان کی خارجہ پالیسی کی اہمیت، آپ نے یہاں سے نوٹ کرنا ہے، اور آپ کے سامنے سب سے پہلا پوائنٹ آئے گا علاقائی استحکام، پھر ہے مضبوط دفاع۔ آپ نے یہ جو پوائنٹس میں آپ کے سامنے آ رہے ہیں، تجارت اور سرمایہ کاری، اقتصادی سفارتکاری اور مثبت تاثر، یہاں تک آپ نے اس کے پوائنٹ لکھنے ہیں، پھر خارجہ پالیسی کے اصول نہیں لکھنے، ٹھیک ہے، کیونکہ مقاصد اور اہمیت پوچھی گئی ہے، تو پھر اب مقاصد آپ نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے نظریہ پاکستان کا تحفظ، قومی تحفظ اور سلامتی اور ثقافت کا فروغ، یہ آپ نے لکھنے کے بعد معاشرتی ترقی، معاشی ترقی، یہ لاسٹ اس کا پوائنٹ ہوگا، اور یہاں تک آپ نے اس کا آنسر لانگ کوشچن نمبر 1 کا آنسر لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یاد رکھیے گا کہ مقاصد اور اہمیت کوشچن میں پوچھی گئی ہے، تو آپ نے رہنما اصول نہیں لکھنے، اور یہ سارے پوائنٹ آپ نے 1 بائی 1 آپ نے پہلے لکھنے ہیں، پھر ان کو ڈیفائن کرنا ہے، اور یہاں تک اس کا آنسر آپ نے لگا لینا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے، پاکستان کے اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے ساتھ تعلقات کا احاطہ کریں، پیج نمبر 93 اور 94 پر اس کا آنسر ہے۔ آنسر سے پہلے سب سے پہلے آپ نے ہیڈنگ دینی ہے، پاکستان کے اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے ساتھ تعلقات، آپ کے سامنے یہ پوائنٹ نظر آ رہے ہیں 9069، یہاں سے آپ نے پوائنٹ نمبر 1 ہے، پوائنٹ نمبر 2، 3، 4، 5، 6، 7، یہ 7 پوائنٹ ہے، یا آئی تھنک 6 پوائنٹ ہے، یہ آپ نے سارے کے سارے اس کے آنسر میں کر لینے ہیں۔ اس کے بعد پیارے بچوں، ایکسرسائز میں سوال نمبر 3 ہے، پاکستان کے چین کے ساتھ سفارتی تعلقات بیان کرتے ہوئے ان کی اہمیت واضح کریں، پیج نمبر 89 اور 90 پہ اس کا آنسر ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ہیڈنگ دے لینی، پاکستان کے چین کے ساتھ سفارتی تعلقات، اور پھر پوائنٹ نمبر 1 ہے مضبوط اور پائیدار سفارتی تعلقات، پوائنٹ نمبر 2 ہے پاکستان بھارت جنگوں میں چین کا تعاون، عالمی سطح پر مشکلات، پھر پاکستان کی قومی تعمیر میں چین کا کردار ہے، پھر ہے چین پاکستان اقتصادی راہداری اور مستقبل کے تعلقات کے امکانات، یہ آپ نے 6 پوائنٹ ہے، یہ آپ نے سارے پہلے 1 بائی 1 آپ نے صرف پوائنٹ یاد کرنے ہیں، پھر لکھ لینے ہیں، پھر آنسر میں، پھر اس کے بعد 1 بائی 1 آپ نے ان آنسر کے اندر ڈیٹیل لکھتے جانا ہے۔ اس طرح آپ لکھیں گے تو بہت اچھا ایفیکٹ پڑے گا۔ اس کے بعد پیارے بچوں، ایکسرسائز میں سوال نمبر 4 ہے، پاکستان کے بھارت کے ساتھ سفارتی تعلقات بیان کرتے ہوئے امن کے راستے میں رکاوٹ بننے والی مشکلات کا تجزیہ کریں، پیج نمبر 86، 87 اور 88 پر اس کا آنسر ہے۔ یہاں سے آپ نے اس کا آنسر سٹارٹ کرنا ہے، پاکستان کے بھارت کے ساتھ سفارتی تعلقات، پوائنٹ نمبر 1 ہے تاریخی تناظر، اس کے بعد ہے متعدد جنگیں بھارت، یہ آپ کے سامنے آئی تھنک 6 پوائنٹ ہے، آپ نے یہ سارے کے سارے کوشچن نمبر 4 میں آپ نے یہ ایڈ کر لینے ہیں، اور اس کا آنسر آپ نے پراپر لانگ کوشچن بنا لینا ہے، یہ زیادہ لینتھی نہیں ہے،
आई थिंक बहुत इजी है और आपको इजीली याद भी हो जाएगा। उसके बाद आखिरी सवाल नंबर 5 है, अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों का तारुफ और ज़िम्मेदारियाँ बयान करें। 92 पे इसका आंसर है। आंसर में आपने यहाँ से सबसे पहले लिखना है, आपने पॉइंट लिखना है कि अक़वाम मुत्तहिदा के बुनियादी इदारे, ये आपने हाईलाइट करके लिखना है। फिर उसके बाद 6 अदारे हैं। सबसे पहला अदारा है जनरल असम्बली, उसके जो है फंक्शन वगैरह सामने दिए गए हैं, क्या काम है। फिर उसके बाद सलामती कौंसिल है, उसके बारे में भी डिटेल दी हुई है, ये भी सारा आपने लिखना है। तौलीती कौंसिल है, उसके बारे में भी बताया गया। माशी और माशरती कौंसिल है, उसके क्या काम है। फिर बैन अवी अदालती इंसाफ है और सेक्रेटेरिएट है, उसकी क्या क्या जिम्मेदारी हैं। ये सारी की सारी आपने 6 के 6 पॉइंट इसके अंदर ऐड कर लेने हैं और यहाँ तक इसका आंसर आपने नोट कर लेना है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो, और मज़ीद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।